बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज 17 मई है। इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टोरी शेयर करूंगा। आज अब से थोड़ी देर पहले पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा में अफ़गानिस्तान के पाकिस्तान के लिए सफ़ीर नजीबुल्लाह अली खेल को बुलाया गया, उनको तलब किया गया और शदीद एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया है पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा की तरफ से। तकरीबन 5 रोज़ के बाद पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा को इस इंतहाई अहम मामले पर होश आया है और अफ़गानिस्तान के सफ़ीर को बुलाकर उन्हें हद बताई गई है। लुब्बे लुबाब इस सारी डेवलपमेंट का ये है कि अफ़गानिस्तान के सफ़ीर को कहा गया है कि अपने नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हमदुल्ला मुहिब को लगाम डालें। वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो घटिया, गंदी और गलीज़ ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं और फिर अब उसको एक बाकायदा मुहिम की शक्ल दी गई है, ये कतई तौर पर काबिल कबूल नहीं है। इस वीडियो में मैं आपके सामने रख देता हूँ कि पाकिस्तान ने आज क्या कहा है, किस बात के जवाब में कहा, हमदुल्ला मुहिब ने किया क्या था और कौन सी मुनज़्ज़म कैंपेन का आगाज़ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किया गया, इसमें भारत का किरदार क्या है। और इससे पहले जब पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उन्होंने इसी किस्म की बात की थी, उस वक्त की जो खामोशी है उसने पाकिस्तान के लिए किस तरीके से नेगेटिवली प्ले आउट किया, वो भी मैं आपके सामने रख दूंगा। और फिर कुछ लोग हैं जिन्होंने मेरी गुज़श्ता वीडियो में जब मैंने बताया कि हमदुल्ला मुहिब ने क्या कहा, उन्होंने कुछ सवालात रखे। तो उन्होंने कहा था कि ये पाकिस्तान की पॉलिसी है, अगर कोई भौंकता है तो भौंकता रहे, पाकिस्तान को जवाब देने की ज़रूरत नहीं है। उनके सामने भी मैं कुछ हक़ाइक़ रख दूँगा, उनको अंदाज़ा हो कि जब हम सरफ़ नज़र करते हैं, जब हम दरगुज़र करते हैं तो फिर वो सिर्फ बयानात होने चाहिए। जब एक हुकूमती सतह पर सरकारी सरपरस्ती में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रैक्टिकल इक़दामात का आगाज़ कर दे तो फिर चाहे वो अफ़गानिस्तान हो, भारत हो या कोई और हमसाया, उसके सामने जवाब ना देना इसी तरह है जैसे आप उसके सामने घुटने टेक रहे हैं और उसका नुकसान होता है। और फिर मैं आपके सामने ये भी रख दूंगा कि ये जो अफ़गान मुहाजिरीन हैं पाकिस्तान में मौजूद हैं, पूरी दुनिया में उनके राइट्स होते हैं, बिल्कुल होते हैं, लेकिन उन राइट्स की बुनियाद पर पाकिस्तान ने उनको जिस किस्म की सहूलत दी है, वो पाकिस्तानियों के हुकूक किस तरीके से सलब कर रहे हैं और कितना बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट पाकिस्तान के लिए बन सकता है। पहले तो मैं आपको बता देता हूँ, आज दफ्तर ख़ारजा में नजीबुल्लाह अली खेल, ये अफ़गानिस्तान के सफ़ीर हैं, उनको बुलाया गया। उसके बाद एक बयान जारी किया गया दफ्तर ख़ारजा की तरफ से, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। पहले उस बयान में पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने कहा है कि रिस्पॉन्डिंग टू मीडिया क्वेरीज रिगार्डिंग द बेसलेस एलिगेशंस मेड बाय द अफ़गान लीडरशिप, the spokesperson said Pakistan has conveyed its serious concerns to the Afghan side by making a strong démarche with the ambassador of Afghanistan in Islamabad on the recent irresponsible statements and baseless allegations made by the Afghan leadership. Pakistan has emphasized that groundless accusations erode trust and vitiate the environment between two brotherly countries and disregard constructive role being played by Pakistan in facilitating the Afghan peace process। कि पाकिस्तान ने तलब किया एक स्ट्रॉन्ग डिमार्श कहते हैं उस प्रोटेस्ट को, जो कि एक प्रोटेस्ट नोट हैंड ओवर किया जाता है। इसके 3-4 मतालिब है, लेकिन डिप्लोमेसी में डिमार्श का मतलब ये है कि ये एक ऐसी पॉलिटिकल मूव होती है जिसमें दूसरे सफारत खाने से या दूसरे मुल्क के किसी भी डिप्लोमेटिक मिशन से किसी शख्स को बुलाकर बाकायदा इन राइटिंग एक एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जाता है, उनको हैंड ओवर किया जाता है एक नोट। डिमार्श जो है वो किया गया, उनको बुलाकर कहा गया कि जो एक्यूजेशन, इल्ज़ामात पाकिस्तान के ऊपर लगाए जा रहे हैं, जिस किस्म की ज़बान इस्तेमाल की जा रही है, इस पर पाकिस्तान शदीद एहतजाज करता है और इस किस्म के बयानात और बेबुनियाद इल्ज़ामात ना सिर्फ ये कि एतमाद की फ़िज़ा को ख़त्म करते हैं, लेकिन साथ के साथ ये जो माहौल है दोनों ब्रादर इस्लामी ममालिक के दरमियान, दोस्ताना माहौल, इसमें बिगाड़ पैदा करते हैं। और फिर ये नफ़ी है पाकिस्तान के उस मस्बत रोल की जो अफ़गानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान की हुकूमत प्ले कर रही हैं। फिर उन्होंने कहा कि दी अफ़गान साइड हैज़ बीन अर्ज्ड to effectively utilize the available forums like Afghanistan-Pakistan Action Plan for Peace and Solidarity (APAPS) to address all bilateral issues। दोनों ममालिक के दरमियान, आपको मालूम है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान एक बायलैटरल मैकेनिज़्म मौजूद है जिसमें तमाम मामलात उनके ऊपर बात की जाती है, जिसमें पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने आज ये कहा कि आप उस फोरम को इस्तेमाल करें, अगर पाकिस्तान के हवाले से कोई शिकायत है आप उसमें हमारे साथ बायलैटरली टेकअप करें और अगर कोई मसला है हम उसको एड्रेस करेंगे। अब ये मसला इतना सादा नहीं है, 5 रोज़ तक
13 मई को जो अफ़गानिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं हमदुल्ला मोहिब, उन्होंने नंगरहार में एक कैंपेन लॉन्च की, उन्होंने एक खिताब किया। उस खिताब में पाकिस्तान के ऊपर संगीन इल्ज़ामात लगाए गए, पाकिस्तान को हीरा मंडी के साथ तशबीह दिया गया, मुल्क को, रियासत पाकिस्तान को किस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए वो भी मैं आपके सामने रख दूँगा। लेकिन 5 रोज़ तक पाकिस्तान का दफ्तर खारजा इसके ऊपर कोई जवाब उसकी तरफ से नहीं दिया गया। आप जिस वक्त मैंने इसके ऊपर वीडियो की और मैंने कहा ये सो रहा है दफ्तर खारजा, किस किस्म की मुजरिमाना खामोशी इख्तियार की हुई है, उस पर कुछ लोगों ने कमेंट्स बॉक्स में लिखा कि ये पाकिस्तान की स्ट्रेटजी है, हिकमत अमली है। हिकमत अमली तब तक होती है जब तक एक शख्स अपनी ज़ाती हैसियत में, इंडिविजुअल कैपेसिटी में बयानात दे रहा हो। यहाँ पर मामला डिफरेंट है। उसने ना सिर्फ ये कि बयानात दिए, उन बयानात को जो उनकी सरकारी जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है उसके ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से, उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र के ट्विटर अकाउंट से ट्वीट किया गया और उसमें पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक मुनज़्ज़म मुहिम लॉन्च की गई थी। क्या कहा गया? नंगरहार में ये गए थे साहब और इन्होंने वहाँ पर जाके क्या बात की वो मैं आपके सामने रख देता हूँ और फिर आपको अंदाज़ा होगा कि ये मामला इतना सादा नहीं और इसमें भारत का किरदार क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। उन्होंने वहाँ पर जाने के बाद जो गुफ्तगू की, उन्होंने कहा अफ़गानिस्तान से फ़ॉरेन फोर्सेस निकल रही हैं और उनके निकलने के साथ कुछ इक़्तिसादी मुश्किलात पेश आएंगी, लेकिन इन मुश्किलात के हल की हम भरपूर सलाहियत रखते हैं। जिस तरह हमारे दुश्मन यानी कि पाकिस्तान को कह रहे हैं, हमारे दुश्मन ने अपनी गुर्बत के हालत में हमारे ख़िलाफ़ दुश्मन पाले, यहाँ पर वो तालिबान की तरफ इशारा कर रहे हैं, तो हम भी ऐसा कर सकते हैं। ये डायरेक्ट धमकी थी कि हम पाकिस्तान के दुश्मनों को पालेंगे अफ़गानिस्तान में। ये नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र ऑफिशियली अपनी सरकारी कैपेसिटी में पाकिस्तान को कह रहा था। फिर उन्होंने कहा कि मैं जिस दफ्तर में बैठता हूँ उस दफ्तर में रोज़ाना की बुनियाद पर इंटरनल और एक्सटर्नल एजेंसियों की मालूमात मेरे सामने पेश होती हैं। इन मालूमात की बुनियाद पर हालात बिल्कुल वाज़ेह हैं कि हमारे हमसाया मुल्क पाकिस्तान चाहता है कि अपनी सरहदात को अपने ग़ुलामों के ज़रिए बढ़ाएं और अपने पिट्ठू अफ़गान तालिबान हमारे ऊपर मुसल्लत करें। अब इस सारी अफ़गानिस्तान की जो क्वागमायर है, इसमें जो लूजिंग एंड पर शख्स है वो है अशरफ गनी और उसकी हुकूमत। जो मौजूदा सेटअप है उसकी स्पेस जो अफ़गानिस्तान में नया पॉलिटिकल सिनेरियो एमर्ज हो रहा है उसमें नज़र नहीं आ रही। अशरफ गनी का मुस्तकबिल, अब्दुल्ला अब्दुल्ला को तो शायद फिर कोई ना कोई पोजीशन मिले, लेकिन अशरफ गनी और उनके हवारी ये नजीबुल्ला जो हमदुल्ला मोहिब हैं, इन जैसे लोगों की जो नेक्स्ट पॉलिटिकल स्ट्रक्चर होगा अफ़गानिस्तान में उसमें जगह नहीं बनती और ये अपने हाथ पाँव मारने का आगाज़ इस डर्टी गेम के साथ कर रहे हैं। भारत इसमें इन्वॉल्व है, वो भी मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से इन्वॉल्व है। इन्होंने आगे कहा क्या? इन्होंने कहा कि सरहदात पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि हम पाकिस्तान जो है वो अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा करना चाहता है। जिस तरह अंग्रेज़ शाह शुजा और रंजीत सिंह के ज़रिए हमारी सरहदात को कब्ज़ा करना चाहते थे और शाह शुजा तो नाकाम हुआ, लेकिन रंजीत सिंह के ज़रिए उन्होंने हमारे इक़्तिसादी मरकज़ पेशावर को कब्ज़ा कर लिया, जिसमें उन्होंने पश्तूनों पर मुख्तलिफ़ किस्म के मज़ालिम ढाए जो तारीख़ का हिस्सा है। अभी फिर हमारे दुश्मन ने हमारे कबायली इलाका जात को कब्ज़ा कर लिया है और चाहते हैं कि अपने कब्ज़े को और बढ़ाएं। अब ये जो ज़म हुए हैं कबायली इलाका जात खैबर पख्तूनख्वा में, उसका रेफरेंस देते हुए उन्होंने ये दावा किया है कि ये तमाम इलाके अफ़गानिस्तान के हैं। तो ये मुहिम ये सादा नहीं है, ये पाकिस्तान की सरहदों के साथ खेलना चाह रही है अफ़गानिस्तान की मौजूदा हुकूमत। उसके बाद वो कहते हैं कि मेरा पैगाम उस ग्रुप को है, अफ़गान तालिबान के हवाले से वो बात करें, जिनको हमारे दुश्मन ने जिहाद के नाम पर वरगलाया है, उनके बड़ों को पैसे, बंगले, गाड़ी के ज़रिए ख़रीदा है। ये हमारा हमसाया, हमारा दुश्मन, ये कभी हमारा दोस्त नहीं बन सकता। पाकिस्तान को कहा उनसे अपने रास्ते अलग कर लें, जो वतन की मोहब्बत रखते हैं उनसे अलहदा हो जाएं, यानी कि पाकिस्तान से आप कतई ताल्लुक़ कर लें अगर आप अफ़गानिस्तान से मोहब्बत करते हैं। फिर आगे उन्होंने कहा कि हमारा दुश्मन वाज़े है, जो हमारे मुल्क को दारुल हर्ब यानी कि बैटल ग्राउंड कहता है, अपने आइन को जो है वो इस्लामी समझता है, हमारे आइन को कुफरी समझता है। उसको ये अब तालिबान के रेफरेंस में बात हो रही है कि हमारे आइन को तस्लीम नहीं करते, पाकिस्तान के आइन को तस्लीम करते हैं, हमारे मुल्क के मसाजिद, मदारस और उलमा के ख़िलाफ़ जिहाद फ़र्ज समझते हैं और अपनी हीरा मंडी में जहाद नाजायज़ समझते हैं। ये हमारे दुश्मन हैं। पाकिस्तान को तशबीह दी
ہیرا منڈی کے ساتھ کیا ہے میں آپ کو ایکسپلین، ظاہر اب لوگ جانتے ہیں، میں ایکسپلین نہیں کروں گا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جب فورن فورسز افغانستان میں افغان غریب عوام کی مدد کے لیے آئے تو ان پر حملے کے دوران ہمارے بچوں کو قتل کرنا جہاد سمجھا انہوں نے، اور پھر فورن بیسز جو ان کی پاکستان میں ہیں وہاں پر یہ حملے نہیں کرتے طالبان، یہ ہماری آبادیوں کو اجاڑ دیں گے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ کیا کرنا چاہیے، یہ اب وہ خطاب کر رہے تھے ننگرہار میں، ان کے سامنے افغانستان کی جو اس صوبے کی ننگرہار کی ملٹری لیڈرشپ ہے وہ موجود تھی، ان کے ایم پیز موجود تھے، سول سوسائٹی کے لوگ موجود تھے، افغانستان کے جو اس ایریا میں موجود صحافی حضرات ہیں وہ وہاں پر موجود تھے، جو دیگر ٹرائبل ایلڈرز ہیں وہ وہاں پر موجود تھے۔ ان کو انہوں نے کہا کہ کرنا کیا ہے اب آپ لوگوں نے، آئیں ہمارے اس ہمسایہ دشمن کے خلاف ایک قومی تحریک شروع کریں اور لوگوں کے ذہنوں کو اس دشمن کی دشمنی سے روشناس کروائیں، قومی لیڈر اپنی قوم کو سمجھائیں، علماء کرام مساجد میں اپنے مقتدیوں کو سمجھائیں، اساتذہ اسکول اور مدارس میں اپنے شاگردوں کو، سول سوسائٹی والے اپنے متعلقہ لوگوں کو، اور سوشل میڈیا والے میڈیا کے اوپر لوگوں کو سمجھائیں اور اپنا دشمن یعنی کہ پاکستان ان کے سامنے پیش کریں، اور یہ کام ننگرہار سے شروع کر کے تمام افغانستان میں پھیلایا جائے، کیونکہ ننگرہار کے لوگوں میں یہ صلاحیت موجود ہے۔ اب یہ پشاور اور یہ والا ایریا ہے، اس سے ننگرہار کی سرحد جو ہے وہ ملتی ہے افغانستان کا، یہ اور پاکستان کا بارڈرنگ پروونس ہے۔ یہاں سے پاکستان اور افغانستان کے درمیان سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگ، لاکھوں لوگ ہر مہینے کراس اوور کرتے ہیں، ڈاکومنٹڈ بھی اور ان ڈاکومنٹڈ بھی۔ آپ کو پتہ ہے کہ فینسنگ کا کام چل رہا ہے اور پورس بارڈر ہے پاکستان اور افغانستان کے درمیان، آزادانہ نقل و حمل عرصوں سے، دہائیوں سے جاری ہے۔ کتنا بڑا سیکیورٹی رسک ہو سکتا ہے یہ معاملہ کہ وہاں کے لوگوں کے ذہنوں کو پاکستان کے خلاف، پاکستانیوں کے خلاف زہر آلود کیا جا رہا ہے۔ یہ لوگ پاکستان میں کراس اوور کر کے پاکستان کے امن کو، استحکام کو کتنا نقصان پہنچا سکتے ہیں، آپ اندازہ خود لگا سکتے ہیں۔ یہ یہاں پر انہوں نے لانچ کیا۔ پھر انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ڈپلومیٹس کے اوپر انہوں نے تنقید کی، انہوں نے کہا کہ ان کے پاس اپنے اعزازات بھی اپنے نہیں ہیں، غوری ہو، شیر شاہ سوری کے نام سے یہ افغانستان کو ڈراتے ہیں، ان کے میزائل جو ہیں وہ ہمارے لوگوں کے نام پر ہیں، ان کے جو سڑکیں ہیں وہ ہمارے لوگوں کے نام پہ ہیں، ان سے ڈرایا جاتا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ پی ٹی ایم کے حوالے سے بات کی کہ اس ملک میں، پاکستان میں تحریکیں اٹھ چکی ہیں، پشتون تحفظ موومنٹ ہے، اس میں علی وزیر کو انہوں نے جیل میں ڈالا ہوا ہے۔ پھر انہوں نے ایم کیو ایم کی بات کی، سندھ کی بات کی، انہوں نے حمداللہ محب نے جو ہے وہ بلوچ جو انسرجنٹس ہیں جو پاکستان میں آزادی کی تحریک چلا رہے ہیں اس صوبے میں، ایک سازش کے تحت، ایک انٹرنیشنل جو اسٹیبلشمنٹ ہے بھارت کا، اس میں کیا کردار ہے، امریکہ کیوں نہیں چاہتا، افغانستان میں خود بیٹھے ہوئی جو پراکسیز ہیں وہ کیا چاہتی ہیں، ان سب کا نام لے کر انہوں نے، اور پھر ساتھ ہی یہ کہا کہ پنجاب میں بھی اب آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں۔ یہ بات کر رہے تھے میاں محمد نواز شریف کی اور ان کی جماعت کی۔ پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے اس ساری گفتگو میں ایک تاثر دیا کہ آپ یہ سب کچھ کریں۔ یہ سارا معاملہ ہوا۔ اب یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں، دیکھیں اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے دفتر خارجہ کو خاموش رہنا چاہیے۔ خاموش اس وقت تک رہنا چاہیے جب تک یہ بیان ہو۔ یہ ایک باقاعدہ مہم کا آغاز کر رہے ہیں اور اپنے تمام لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ سوشل میڈیا پر، مین سٹریم میڈیا پر اور اسکولوں میں، اسی طرح مدارس میں اور نیشنل لیول پر جو ان کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ افغان حکومت، افغانستان کے جو باشندے ہیں، عوام ہیں، ان کو یہ کہا جائے کہ پاکستان ہمارا دشمن ہے، پاکستان کے خلاف متحد ہو جائیں۔ اور یہ سیکنڈ سٹیپ ہے ان کی اس سپیچ کا جو بھارت میں انہوں نے کی۔ بھارت میں رائے سینا ڈائیلاگ ہوا، اس وقت جب جو بائیڈن ہیں امریکہ کے صدر، انہوں نے افغانستان سے انخلاء کا اعلان کیا۔ اس کے 2 روز کے بعد رائے سینا ڈائیلاگ ہوا دلی میں، یہ وہاں پر آن لائن شریک تھے۔ وہاں پر انہوں نے کہا کہ افغانستان کی جو نیشنلسٹک فورسز ہیں وہ اور پاکستان میں موجود افغان مہاجرین بہت شدید غم و غصے میں ہیں اور پاکستان کو تباہ کن نتائج کا انتظار کرنا چاہیے اگر پاکستان پالیسی جو ہے وہ اپنی تبدیل نہیں کرتا۔ یعنی کہ یہ پالیسی چاہتے ہیں جو ان کی فیور میں ہو، اگر ان کو حکومت کو دوام دینے کی پالیسی پاکستان اپناتا ہے تو ٹھیک، ورنہ یہ نیشنلسٹک فورسز پاکستان کو ایک ڈسٹرکٹیو بلو بیک دیں گے۔ یہ تھا فرسٹ سٹیپ۔ اس کے جواب میں پاکستان کے دفتر خارجہ نے بڑا ہلکا پھلکا بیان دیا کہ آپ جو ایپیپس ہے،
بائیلیٹرل میکنزم، اس میں بات کریں، ایسی اسٹیٹمنٹ سے اوائڈ کرنا چاہیے۔ میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ اس شخص کو لگام ڈالنے کے لیے ان کے سفیر کو بلایا جائے، افغانستان کی جو وزارت خارجہ ہے وہاں پر پاکستان کے سفیر کے ذریعے احتجاج ریکارڈ کروایا جائے کہ پاکستان کا امن اور استحکام افغانستان سے کس طریقے سے جڑا ہے، اور یہاں پر بیٹھے ہوئے کچھ لوگ اپنی حکومت بچانے کے لیے اور اس کو دوام دینے کے لیے، اس کو طوالت جو ہے وہ دینے کے لیے کس قسم کی سازش جو ہے وہ کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف۔ اب ایک سوال ہے، پاکستان میں ظاہر ہے کہ بہت زیادہ افغان مہاجرین اوور پیریڈ آف ٹائم رہے ہیں، اس وقت بھی لگ بھگ یہ کہا جاتا ہے، ڈیفرنٹ قسم کے فگرز ہیں، لیکن 3 سے 4 ملین افغان ریفیوجیز یہ پاکستان میں موجود ہیں، مہاجرین کہیں آپ انہیں پناہ گزین کہیں، یہ افغانستان کی صورتحال کی وجہ سے یہاں پہ مقیم ہیں۔ اسی طرح ایک اور ہمارا ہمسایہ ملک ہے ایران میں بھی افغانستان کے جو مہاجرین ہیں ان کی تعداد تقریباً 7,80,000 ہے۔ آپ جا کر دیکھیں، اپنے طور پر اس کو سرچ کرنے کی کوشش کریں، آپ کو یہ علم ہو جائے گا کہ پاکستان میں جو تعداد ہے ان کی افغان مہاجرین کی جو ایران میں ہے، میں کال کی وجہ سے تھوڑا سا ڈسٹرب ہو گیا، جو ایران میں کیمپس میں موجود لوگ ہیں ان کیمپس میں سے باہر جانے کی انہیں اجازت نہیں دی جاتی، وہ کیمپس کی حدود سے باہر نہیں نکل سکتے۔ پاکستان میں کیا صورتحال ہے؟ ان کا کوئی چیک اینڈ بیلنس پراپر موجود نہیں ہے، یہ عام شہری علاقوں میں رہتے ہیں، ہمارے جو ہے وہ آس پاس آپ لوگ جو بڑے شہروں میں رہتے ہیں وہ بخوبی واقف ہوں گے، اسلام آباد، لاہور، کراچی، ان ایریاز میں یہ ہماری آبادیوں میں موجود ہیں، گھر کرائے پر لیتے ہیں، سر آنکھوں پر ان کے جو ہے وہ جس قسم کی بھی فیسیلیٹیشن پاکستان کی طرف سے ہو سکتی ہے پاکستان کر رہا ہے، لیکن جب یہ لوگ یہاں پر تعلیم حاصل کر کے واپس افغانستان جاتے ہیں، یہ حمداللہ محب بھی پشاور میں یہ پڑھتا بھی رہا ہے یہاں پہ، پھر یہ برطانیہ چلا گیا، وہاں پڑھا، پھر اس نے ایک امریکی سے شادی کر لی اور اب پاکستان کے خلاف اس قسم کی گفتگو کر رہا ہے۔ اسی طرح جو ان کے بزنسز ہیں، اسلام آباد میں جائیں، ان کے کتنے ریسٹورنٹس ہیں، یہ مختلف جگہ پر بزنسز کرتے ہیں، ان کو یہاں پر جگہ ملی ہوئی ہے، یہاں پر ان کا ذریعہ معاش ہے، ان کے بچے یہاں پر پڑھتے ہیں، لیکن جب یہ واپس افغانستان کسی امپورٹنٹ پوزیشن پر پہنچتے ہیں تو یہاں پر پاکستان سے پڑھنے کے بعد، پاکستان سے جو ہے وہ سب کچھ حاصل کرنے کے بعد وہاں جا کر پاکستان کے خلاف جس قسم کی سازشیں کرتے ہیں، دشمنوں کا اعلی کار بنتے ہیں۔ تمام اگزامپلز آپ کے سامنے ہیں، یہ کوئی ایک نہیں ہے۔ آپ امر اللہ صالح کی کہانی اٹھا لیں، آپ اس کی حمداللہ محب کی کہانی سے اٹھا لیں، آپ حامد کرزئی کی کہانی اٹھا لیں، آپ اشرف غنی کی اٹھا لیں، ان کا ماضی میں کہیں نہ کہیں پاکستان سے کس قسم کی فیسیلیٹیشن ان کو ملتی رہی، اور اب یہ پاکستان کے خلاف کیا کریں۔ کسی دن میں قصہ سناؤں گا جو میری ملاقات کابل میں ہوئی تھی افغان سابق صدر حامد کرزئی کے ساتھ، ادھر ایک بڑا دلچسپ واقعہ پیش آیا تھا، خیر وہ میں کسی وقت آپ کو سناؤں گا۔ البتہ یہ ساری صورتحال ہے، اور یہاں پر کتنے جرائم میں ملوث لوگ ہیں۔ UNHCR کا ڈیٹا اٹھا لیں، 1.4 ملین کہتے ہیں کہ وہ رجسٹرڈ موجود ہیں۔ کتنے لوگ ہیں جن کے جو کارڈز ہیں ان کو وہ نہیں کیا گیا، جو ان کا پروف آف ریزیڈنس کارڈ POR کارڈ بولا جاتا ہے، وہ نہیں جو ہے رینیو کیا ہوا ابھی تک، اور وہ لوگ انلیگل سٹیٹس کے ساتھ پاکستان کے سیٹلڈ آبادیوں میں موجود ہیں۔ ان کو پیسے دیے جاتے ہیں، ان کو ایک پیکج دیا جاتا ہے افغانستان واپس جانے کے لیے، یہ یہاں سے واپس جاتے ہیں، ان پیسوں کو اپنے علاقوں میں خرچ کرتے ہیں، پورس بارڈر ہے، اور پھر واپس آ کر انہی آبادیوں میں مقیم ہو جاتے ہیں۔ یہ خیر تفصیلات ہیں، وقت آ گیا ہے کہ پاکستان کی حکومت، دفتر خارجہ اس حوالے سے اپنی پالیسی وضع کرے، اور اب ان مہاجرین کو واپس ان کے وطن بھیجا جائے۔ جیسے ہی افغانستان میں فورسز باہر نکلتی ہیں، ایک نیا سیٹ اپ یہاں پر آتا ہے، تو یہاں پر موجود افغان پناہ گزینوں کو باعزت طریقے سے ایک اچھا پیکج دے کے، لیکن اب ان کو یہاں سے واپس بھیج دینا ہی بہتر ہوگا۔ یہ تھی تفصیلات، اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔